मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम जनाब डॉक्टर आरिफ फरहाद साहब, डॉक्टर इसलिए कि अगली जो तकरीब होगी इंशाअल्लाह उसमें बाकायदा डॉक्टर आरिफ फरहाद होंगे और डॉक्टर फ़रहत अब्बास साहब तो बहुत खूबसूरत उन्होंने मजमून पढ़ा। डॉक्टर जो हैं वो भी किसी मतलब है उसमें हमारे दिल के डॉक्टर हैं, हमारी रूह के डॉक्टर हैं जनाब नसीम ज़हर साहब और मुअज़्ज़ज़ हज़रात व सामईन, ख़वातीन व हज़रात तो सामईन के अंदर जो भी तशरीफ़ फरमा हैं। आरिफ फरहाद से मेरा ताल्लुक़ बहुत पुराना है। मैं इनको बहुत अच्छा शायर समझता हूँ, इसलिए कि मेरे वालिद मोहतरम ने फरमाया था कि ये बहुत अच्छे शायर हैं। बहुत अच्छा जी। बाकी मैंने खुद भी जब देखा, इनको पढ़ा तो उनकी बात जो है वो सनद महसूस हुई, सच महसूस हुई। इनको पढ़ता हूँ, नज़में मैं ज़रा कम पढ़ता हूँ असल में, क्योंकि नज़मों के हवाले से मेरी एक राय है कि नज़में बहुत अमूमन आजकल आप देखें कि लंबी लंबी लिखी जाती हैं और उन नज़मों में पहली सतर जब पढ़ते हैं तो कुछ समझ नहीं आता कि क्या इसके अंदर क्या मानवियत है। आखिरी सतर तक जाते रहें तो कोई थोड़ी बहुत समझ में बात आती है, दोबारा पढ़ें तो फिर समझ में बात आती है और दोबारा पढ़ने का वक्त नहीं होता। तो ये इस तरह से नज़में रह जाती। मैंने ये देखा कि आरिफ फरहाद की जो नज़म है वो मुख्तलिफ है। आप शुरू में पहली सतर पढ़ते हैं तो मानवियत खुलने लगती है उसकी, आखिर तक भरपूर मानवियत आपके सामने आ जाती है। इसी तरह से है और मैंने ये महसूस किया कि ये जो आजकल की जो नज़म है उसको इसी तरह होना चाहिए, बजाय इसके कि छुपी हुई उसके अंदर मानवियत हो और बंदा ढूंढता रहे और कई दिन तक उसके चक्कर में पड़ा रहे। अब इनकी एक नज़म जो है मेरे सामने, मैं वक्त असल में काम लेना चाहता हूँ इसलिए जल्दी जल्दी सारी बातें करता जा रहा हूँ। एक नज़म है वो उन्होंने अपनी नज़म के बारे में ही लिखी है। मेरी आंख के आईने में अजब ख्वाब की एक खिड़की खुली, गुनगुनाती हवा रक्स करने लगी। मैंने पूछा हवा से कि तू कौन है? तो हवा ने कहा, मैं तेरी ख्वाब धरती पे उगती हुई मखमली नज़्म हूँ। मैं तेरी ख्वाब धरती पे उगती हुई मखमली नज़्म हूँ। ख्वाब धरती कि जिसमें कभी मुस्कुराते हुए फूल थे, मीठे चश्मे थे, ताज़ा जज्बों की भीगी हुई घास थी। अब मगर हिजरत की रुत है, हिजर की रुत है, कर्ब के चंद मगमूम से फूल है। नज़म तो लंबी है लेकिन यहाँ तक भी आप देखिए मानवियत उसकी पूरी तरह से मौजूद। तो ये जो मैंने बात की है ये इसलिए की है कि ये उसका सबूत सामने है मेरे। इसी तरह से मैंने सारी ये किताब देखी और मैं इस किताब के बारे में ये कह सकता हूँ कि ये किताब दामन दिल के लिए जंजीर है। और मैंने ये भी महसूस किया इसी किताब के अंदर कि इन्होंने मेहनत की है, बहुत मेहनत की है। शुरू से आखिर तक मैंने महसूस किया है कि इनकी रग रग में मेहनत के असरात नजर आते हैं। आजकल आम तौर पे लोग जो है ना मेहनत नहीं करते। मेहनत किस बात पे करते हैं? अपनी लाबी को मजबूत करने के लिए। अगर वो अपने फन पे मेहनत करें तो वो भी अच्छे अच्छे शेर आरिफ फरहाद की तरह लिखते। तो ये है
ان کو کسی لابی کی ضرورت نہیں ہے، ان کا شعر بولتا ہے کہ یہ کسی شاعر نے لکھا ہے جی۔ باقی ان کی کچھ میں نے شعر لکھے تھے جو میں پڑھنا چاہتا تھا، وہ خود انہوں نے پڑھ دی۔ اب 2-3 شعر اور ہیں، وہ آپ دیکھیں کہ کس کمال کے شعر ہیں۔ غزل کا جو شعر ہے نا، غزل کے حوالے سے جب تک میر تقی میر کو آپ نہیں دیکھیں گے، نہیں سوچیں گے، نہیں ان کی پیروی کریں گے، غزل غزل نہیں ہوتی۔ یہ تو ان کے ہاں میں نے دیکھا ہے کہ یہ میر کے پیروکار بھی ہیں اور ان کا رنگ، ان کا عکس نظر آتا ہے شعر میں۔ تو بہرحال آپ دیکھیں یہ شعر ان کے: میں خوش گمانیوں میں تیرے ساتھ چل پڑا، میں خوش گمانیوں میں تیرے ساتھ چل پڑا، اور تجھ سے ایک ہاتھ بڑھایا نہیں گیا، اور تجھ سے ایک ہاتھ بڑھایا نہیں۔ میں خوش گمانیوں میں تیرے ساتھ چل پڑا، میں نے زندگی گزار دی، سارا زندگی میں چلتا رہا، تیرے کلام نے تو میرا دل بجھا دیا، تیرے کلام نے تو میرا دل بجھا دیا، مجھ سے تو ایک چراغ بجھایا نہیں گیا، تیرے کلام نے تو میرا دل بجھا۔ تو اسی طرح اور یہ شعر دیکھیں آپ، اس کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ کس حد تک یہ ان کے کلام کے اندر جو حمدیت ہے، حمد ہے، اور حمد پہ کیسا یقین ہے ان کا، وہ دیکھیں: خود میں کوئی نقص کیسے دیکھوں، خود میں کوئی نقص کیسے دیکھوں، میں تیرے ہی ہاتھ سے بنا، میں تیرے ہی ہاتھ سے بنا ہوں، اور پھر سوچوں تو ہوں بہت پرانا، سوچوں تو ہوں بہت پرانا، دیکھوں تو ابھی نیا نیا، دیکھوں تو ابھی نیا نیا۔ دیکھیں یہ وہ بات ہے کہ کلاسیک کو پسند کرنے والا شخص، میر کو پسند کرنے والا شخص آج جدید دور کے اندر اپنی پہچان رکھتا ہے، یہ وہ بات۔ اور یہ مطلب ہے کہ روایت اور جدت کے امتزاج پہ کھڑے ہوئے شخص ہیں جن کا نام عارف فرہاد ہے۔ آپ دیکھیں: اس قدر زیست پہ غالب ہے نگاہوں کا فریب، اس قدر زیست پہ غالب ہے نگاہوں کا فریب، دور تک مجھ کو نظر آتے ہیں دریا صحرا، دور تک مجھ کو نظر۔ پھر دیکھیں: ہم بھی گہرائی میں فرہاد اترتے لیکن، ہم بھی گہرائی میں فرہاد اترتے لیکن، موج در موج سمندر میں چھپا تھا صحرا، موج در موج سمندر میں چھپا تھا صحرا۔ کیا مانا؟ تو یہ شاعر ہے، تو یہ شاعر عارف فرہاد ہے، افتخار عارف نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کے ہاں شاید یہ چیزیں نہ ملیں آپ کو۔ بہرحال میں اتنا ہی عرض کروں گا، اور چونکہ تقریب کا عنوان جو ہے عارف فرہاد شخصیت اور فن، تو میں آخر میں یہی عرض کروں گا کہ مجھے عارف فرہاد کی شخصیت اور فن دونوں سے محبت ہے، اور دونوں میرے لیے قابل احترام ہیں۔